तकबीरात पढ़ते थे और फिर उन्हें देख के सारे बाजार वाले पढ़ते। आप सोचिए जरा क्या वो हाल होगा कि पूरे बाजार वाले तकबीरात पढ़े कि अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर की आवाजें बुलंद हो। आप में से जो लोग हज पे गए हैं, पहले गए हैं, उन्होंने देखा होगा कि वहां पे जब अल्हम्दुलिल्लाह जो तलबिया पढ़ी जाती है ना कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, कितना खूबसूरत लगता है। पूरी पूरी अगर बस में बैठे होते हैं तो सारे पढ़ रहे होते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो लोग भी तलबिया जब वो कहते हैं तो इसके दाएं से बाएं जमीन के आखिरी किनारे तक तमाम पत्थर, दरख्त और कंकर भी लब्बैक पुकारते हैं। और वो जो इतने पूरी कायनात के वो सारे कंकर और पत्थर और मिट्टी जो वो पुकारते हैं, दरख्त पुकारते हैं, उसका सवाब वो तलबिया कहने वाले को मिलता है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बार बार मौके दे कि हम अल्लाह के घर इन दिनों में जा सके। और फिर देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि इन दिनों में करने वाले कौन से काम है। सबसे पहले तो ये है कि जब हम इस महीने का जुल्हज का चांद देखते हैं तो हम अल्लाह से दुआ करते हैं। और चांद देख के तो हर महीने के चांद देख के दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह ये अमन और सलामती का ये महीना हमारे लिए करना। सेकंड चीज करने वाली क्या होती है कि अगर आपने इरादा किया है कि आपने कुर्बानी देनी है तो फिर आप जैसे ही चांद आप देखते हैं उसके बाद आप नाखून नहीं काट सकते और आप बाल नहीं काट सकते। और जैसे कुर्बानी दे लेते हैं तो उसके बाद आप अपनी रेगुलर रूटीन में आ जाते हैं। और तीसरा काम ये है इसमें कि इन 10 दिनों में तकबीरात कसरत से पढ़नी चाहिए। जो आदमी है वो तो मैं कहती हूँ कि वो काश वो सुन्नत दोबारा से जाग जाए कि बाजारों में भी वही आवाजें आ रही होती है, घरों में वो आवाजें आ जाए तो कितना अच्छा लगता है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला की इतनी बरकतें नाजिल होती हैं। और इन 10 दिनों में, इन 9 दिनों में 10वें दिन तो ईद हो जाती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे रखते। अब देखिए, पहले हमने रमजान के रोजे रखे, उसके बाद हमने 10 अच्छे रोजे रखे रमजान से नेक्स्ट मंथ में, और फिर अब अगला आ गया हज के जमाने का आ गया तो फिर 9 रोजे इसमें आ जाते हैं। ये नफली रोजे हैं, फर्ज नहीं है, लेकिन इनके इतना सवाब है, इतना अजर है कि दिल चाहता है कि या रब्बुल आलमीन एक रोजा भी ना, लेकिन अगर पूरे नहीं रख सकते तो एटलीस्ट जो अरफात के दिन का रोजा है वो कभी ना छोड़। 9 अरफात का जो दिन होता है 9 जुल्हज का, उसमें कहते हैं कि अगर वो एक रोजा भी अगर आप रखते हैं तो पिछले 2 साल के गुनाह माफ हो जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ये सोच रही थी कि देखिए, अगर कहते हैं कि जो रोजा रखता है उसके तो 2 साल के गुनाह माफ हो जाते हैं, लेकिन जो रोजा खुलवाता है उसको भी उतना ही अजर मिलता है। तो कितनी मजे की बात। अगर फॉर एग्जाम्पल किसी की जिंदगी 30 साल की है तो अगर वो 15 लोगों का रोजा खुलवाए तो हमारे पूरे गुनाह माफ हो जाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला भी कहेंगे कि ये भी बड़ी चालाक लोग हो गए, और कि जो भी अजर जितना भी हम मल्टीप्लाई कर सके, लेकिन ये तो देखे ना हम पे है कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी करने। उनको अल्लाह को भी पता है ना, वो तो माँ से 70 गुना ज्यादा प्यार करता है कि मेरा बंदा मुझे राजी करने के लिए क्या जमा और तकसीम करता रहता है कि या अल्लाह अगर मैं ये करूंगी तो मुझे इतना सवाब मिल जाएगा, अगर मैं ये करूंगी तो मुझे इतना अजर मिल जाएगा। और आखिर अजर जो है वो अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हो, और फिर हम जन्नतों के वारिस बन जाए इंशाअल्लाह। और आगे देखिए कि जो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन 10 दिनों में जो नेकियां करता है और अमल साले करता है उसका अजर व सवाब जो है वो इतना ज्यादा है कि आम दिनों में, कि सहाबा ने कहा कि आम दिनों में जो हम पूरे साल के दिन है सबसे ज्यादा जो सवाब है वो इन 10 दिनों का है। तो सहाबा ने पूछा कि क्या जहाद पे जब जाते हैं तो उससे भी ज्यादा सवाब मिलता है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ, लेकिन सवाए इसके एक शक्ल ये है कि इंसान अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए कुफर के सामने खड़ा हो जाए। ये तो जहाद ही की एक किस्म लगती है ना। लेकिन सेकंड ये है कि अपनी जान का नजराना भी पेश कर दे। और तीसरी बात ये कि अपनी तमाम जमा पूंजी जो मालो मता है वो अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दे। उसका अजर उसको ज्यादा है, उसकी फजीलत है। लेकिन इसके अलावा
कोई भी अमल इंसान पूरे साल करता है ना, जो उससे ज्यादा उसको अजर इन 10 दिनों में नेकी करने का मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इन 10 दिनों में नेकियों की तरफ भागने वाला साबिकून अव्वलून में शामिल कर दे। हम ढूंढ ढूंढ के नेकियां देखेंगे, कहाँ से नेकियां कमा सकते हैं और कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी कर सकते हैं। हमने सूरत बकरा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब हमने पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि हमें खाना काबा जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा, और हजरत इब्राहिम और इस्माइल ने खाना काबा तामीर किया था। आपको याद है वो हमने सारा पढ़ा था कि कैसे वो वहां पे गए, कैसे हजरत इस्माइल को कहा, उन दोनों ने खाना काबा तामीर किया और बनाने के बाद उन्होंने जो दुआ की थी, आपको याद है इतनी खूबसूरत उन्होंने ये दुआ की थी कि रब्बना वब्अस फीहिम रसूलन मिनहुम, कि ए अल्लाह इन्हीं में से रसूल पैदा कर, यतलू अलैहिम आयातिका, कि जो तेरी आयात इनको पढ़ के सुनाए। देखे वो खाना काबा तो बना मक्का में बनाया था ना, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद वहां पे कोई नबी नहीं आए थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको नबूवत बख्शी थी, तो वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ का नतीजा था। और उन्होंने क्या कहा था कि ऐसा नबी भेज जो उनको तेरी आयात पढ़ के सुनाए, व युअल्लिमुहुमुल किताब, और उनको किताब की तालीम दे। तालीम कौन देता है? जो टीचर होगा ना। तो किताब की, अल्लाह सुब्हानहू तआला की इस किताब की तालीम देने का आप देखें क्या अजर होता है। वल हिकमता, और उसको उनको हिकमत सिखाए, व युज़क्कीहिम, और इस किताब से जो अल्लाह ताला की आयात है इससे वो उनको पाक करे। क्योंकि पाक कैसे होगा? जब दिल में अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत आएगी, अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात का एहसास होगा हमें, तो इंसान अपने गुनाहों से पाक होना शुरू हो जाता है ना। और युज़क्कीहिम, और उसको पाक करे। इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक तू जबरदस्त है और बड़ी हिकमत वाला है। तू ही जानता है मेरे अल्लाह, हिकमतें तेरी ही उसमें काबू में है कि कौन किस जगह पे किस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या चीज पैदा कर। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त जो दुआ की थी, देखिए हज क्या है? हज सारी की सारी हजरत इब्राहिम और बीबी हाजरा की जो भी सुन्नतें थी ना, उस पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने चला दिया। अब फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी, मैंने आपको उस वक्त बताया था कि देखिए हजरत जो बीबी हाजरा थी, जब वो पानी के लिए एक पहाड़ से दूसरे पे सफा मरवा में जा रही थी, देखिए वो उस औरत की तड़प देखी और उसका भागना देखे, अल्लाह सुब्हानहू तआला को कितना पसंद आया था कि पूरी रहती दुनिया तक के तमाम आदमियों को, तमाम बच्चों और औरतों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके कदमों पे चला दिया। और देखिए फिर जब हम हज पे जाते हैं तो आप देखिए जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अल्लाह सुब्हानहू तआला पहली दफा वही नाजिल हुई थी, वो 40 साल के थे, तो मक्का के अंदर वो 13 साल रहे थे, राइट। और 13 साल के बाद वो हिजरत करके जब वो मदीना गए थे, तो जब फतह मक्का से पहले 21 साल तक खाना काबा में बुत पड़े हुए थे, बुतों की पूजा वहां पे होती थी। लोग ये देखे, मैंने पहले भी आपको जब बताया था कि मक्का के रहने वाले लोग हज भी करते थे और उम्रे भी करते थे। वो तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उसके ऊपर जा रहे थे ना, दीन पे थे, लेकिन उन्होंने उसमें इतनी बिदात शामिल कर ली हुई थी। वो तो अपने आप को समझते थे कि हम नेक काम कर रहे, लेकिन जितनी बिदात उसमें शामिल हो गई थी और वो जिनकी पूजा करते थे उनको नेकी लोग समझते थे। उन्होंने तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का भी बुत बना के उधर रखा हुआ था। तो जब फतह मक्का हुई थी 8 हिजरी में, तो उसके बाद बैतुल्लाह से बुतों को निकाला गया था। जब हम हिस्ट्री पढ़ते हैं हमें पता चलता है, तो फिर एहसास होता है कि या रब्बुल आलमीन, देखें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल मक्का के अंदर हैं, लेकिन वो खाना काबा से बुत नहीं निकाल सकते थे। उस वक्त तो हिम्मत ही कोई नहीं थी, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कह दिया था कुफ्फू आइदियकुम। थे कितने लोग जो इस्लाम में थे, और कहाँ पूरा मक्का के लोग, पूरे उनके कबीले के लोग। और उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से हुक्म नहीं था।
اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں 9 ہجری میں حج جو ہے وہ فرض ہوا تھا، اور پہلا حج جو تھا وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو بھیجا تھا امیر حج بنا کر، اور اس کے بعد 10 ہجری کو اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1,24,000 اور بعض جگہ ہے کہ 1,40,000 جان نثار صحابہ کے ساتھ پہلا اور آخری حج کیا تھا۔ اب دیکھیں حج کیا ہے، ساری کی ساری ابراہیم علیہ السلام اور ان کی وائف جو تھی ان کی سنت پہ چل رہے تھے نا، لیکن وہاں پہ جو مناسک حج کے تھے وہ کیا تھے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے وہاں پہ کیا اسی طرح سے ہمیں حکم ہے کرنے۔ ہم دیکھیں جب سب سے پہلے تو ہم مکہ میں جاتے ہیں، مکہ سے جب ہم مینا جاتے ہیں تو مینا تو ایک میدان ہے، وہاں پہ ٹینٹ لگتے ہیں، دیکھیں مکہ کے خانہ کعبہ میں ایک نماز پڑھنے کا 1,00,000 نمازوں جتنا اجر ہے۔ ہمیں وہاں سے اٹھا کے ہمیں حکم دیا جاتا ہے کہ چلو جی اب مینا میں چلے جاؤ، ہم وہ چھوڑ کے اس خانہ کعبہ کی عبادت کو چھوڑ کے ہم مینا چلے جاتے ہیں۔ کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے۔ ہم مینا میں جب ہوتے ہیں وہاں سے ہمیں عرفات میں لے کے جایا جاتا ہے کہ چلو جی اب عرفات میں تھوڑی دور عرفات ہے نا، اب وہاں پہ جانا ہے، اور ہم لوگ وہاں پہ چلے جاتے ہیں مینا کو چھوڑ کے، وہی وادی، وہی ہوائیں، وہی سارا کچھ ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ گئے تھے۔ وہاں پہ جا کے ہم خطبہ سنتے ہیں، اور خطبے کے بعد ہم ظہر اور عصر اکٹھی پڑھتے ہیں، اور وہ بھی قصر پڑھتے ہیں۔ اب دیکھیے ہم تو حج کرنے گئے نا، اتنی بڑی سعادت لینے گئے، عبادت بھی کرنے گئے تھے، اللہ کو منانے گئے تھے، وہاں پہ نماز تو جو عبادتیں کرنے گئے تھے وہاں پہ نماز قصر پڑھنی ہے۔ کیوں پڑھنی ہے؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی تھی۔ اب کیا ہوتا ہے کہ عرفات میں ہم اتنی دعائیں کرتے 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 جیسے سورج غروب ہوتا ہے وہاں سے حکم ہوتا ہے چلیں جی اب چلیں، اور واپس مزدلفہ پہ چلنا ہے، ایک اور مقام پہ جانا ہے۔ اب وہاں پہ ٹائم ہے آپ کی مغرب کی نماز کا، لیکن نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ اب پھر وہی بات کی کرنے تو ہم عبادت گئے تھے، اور افضل وقت میں نماز پڑھنے کا تو اجر ہی اتنا ہے۔ اب وہاں پہ وقت ہے، ہم کھڑے ہیں لائنوں میں، لیکن نماز نہیں پڑھ رہے ہم، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ دیکھیں پھر جب ہم مزدلفہ چلے جاتے ہیں وہاں جا کے ہم مغرب اور عشاء اکٹھی پڑھتے ہیں، پھر وہاں پہ ہم جب رات گزارتے ہیں تو دیکھیں تہجد نہیں پڑھتے، کیونکہ وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد۔ آپ کبھی حج کے مناسک کے ساتھ یہ ساری سنتیں اکٹھی کریں، پھر وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں نا کہ جو سنت پہ بلیو نہیں کرتے، نہیں سنت میں یہ ہمیں بتاؤ قرآن میں کیا لکھا ہے، ان کو یہ بتایا کریں۔ میں اس لیے آپ کو بتاتی ہوں کہ جب مجھے بھی پتہ چلتا تھا، آپ بلیو کریں، مجھے ایک ہوتا ہے نا کہ دل ٹھہر جاتا ہے، جیسے دل مضبوط ہو جاتا ہے، ہمارے عقیدے مضبوط ہو جاتے ہیں جب ہمیں ایسی باتوں کا پتہ چلتا ہے، تو ہم دشمن جیسے اسلام کے دشمن ہی کہیں گے نا جو ایسی باتیں کرتے ہیں، ہم ان کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ نہیں، مجھے خود آپ دیکھو، اگر حج کرتے ہو تو حج کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیزیں کی تھی۔ اگر میں آپ کو اس کی ساری ڈیٹیل پہلے دن سے حج سے آخر وقت تک لے کے جاؤں، آپ یو ول بی شاکڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ الحمدللہ ہم کیسے وہ عبادتیں انسان کو جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ توڑ دیتا ہے نا بالکل، کہ صرف میری مرضی، صرف اس کی مرضی سے جس جگہ پہ جو حکم، جس وقت چلنا، جس وقت واپس آنا، جس وقت طواف کرنا، جس وقت واپس نہیں کرنا، سارے کے سارے۔ آج اگر جا رہے ہیں تو صرف جو بڑا شیطان ہے اس کو کنکریاں مارنی ہیں، چھوٹوں کو اور مڈل والے کو نہیں مارنی۔ کیوں نہیں مارنی؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن صرف بڑے شیطان کو کنکری۔ اتنا خوبصورت یہ ایک تو حج ہو جاتا ہے، لیکن اس کی جب انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ حج میں ہم کرتے کیا ہیں، ہم دعائیں تو مانگ رہے ہیں لیکن جن کی سنتوں پہ چل رہے ہیں نا، اطیع اللہ و اطیع الرسول کر رہے ہو، اور کس طرح سے چون چرا کیے بغیر ہم کرتے ہیں۔ تو جب ہم واپس آتے ہیں تو یہ سبق لے کے ہمیں آنا چاہیے کہ یا رب العالمین اس دنیا میں بھی ہمیں ان کی سنتوں پہ چلنے والا بنا دے۔ ہم یہاں پہ آ کے پھر شیر ہو جاتے ہیں، تھوڑے دن کے بعد بھول جاتے ہیں۔
मैंने बड़े लोगों को देखा है, अल्लाह मियाँ इस्तकामत दे। ऑनेस्टली मैं मजाक से नहीं कह रही हूँ, बिल्कुल भी आप ये मत सोचिएगा कि मैं किसी को ताना दे रही हूँ या कुछ भी। शुरू में आते हैं लोग, बड़ी कोशिश करते हैं कि हिजाब भी लेना शुरू हो जाते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद फिर दुनिया अपनी तरफ और क्यों खींचती है आपको पता है? ऑनेस्टली अगर आप कुरान खोल ले एक दफा, अगर आप उसको समझना शुरू कर दे, किसी क्लास में आप दाखिल हो, किसी क्लास में आप चले जाओ कुरान की, आप वल्लाही आपके हिजाब नहीं उतरेंगे, आपके रास्ते नहीं बदले, आप फिर वैसे ही करेंगे जैसे शुरू में आता है ना, इंसान के ऊपर तारी होता है हज, आप बिल्कुल वैसे ही अमल करेंगे। सिर्फ ये होता है कि उस वक्त इतनी हैबत होती है, इतना एक रोब होता है हज से वापस आने का कि या रब्बुल आलमीन हम किस जगह पे थे, हमने तेरे घर में क्या क्या, वहां के एक्सपीरियंस भी तो लोगों के साथ हो, वो सारे के सारे लेके वापस आते, लेकिन फिर दुनिया जब खींच लेती है। तो यही बात मैं आपको कह रही हूँ कि बस कोशिश करें कि जो लोग भी हज पे जाते हैं, जाते रहेंगे इंशाल्लाह सारी जिंदगी में, ये कुछ हम लोगों ने करना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला जमा दे। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, अल्हम्दुलिल्लाह हम कर रहे हैं सूरत अल इमरान की आयत नंबर 14, जिसमें अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या बता रहे हैं कि ज़ुय्यिना मुज़य्यन कर दी गई, सजा दी गई, लिन्नासी लोगों के लिए, हुब्बुश शहवात, हुब कहते हैं मोहब्बत को, अशहवात ख्वाहिशात की मोहब्बत को, कि यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि लोगों के लिए अल्लाह ने ही ख्वाहिशात की मोहब्बत को मुज़य्यन कर दिया, मिनन निसाई और औरतों से, वल बनीना और बेटों से। अब देखिए यहाँ पे बात जो हो रही है कि अब ये मोहब्बत जो है ख्वाहिशात से, ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे अंदर डाली है ना, तो अब हम क्या करें? अब इन चीजों से मोहब्बत हो जाती है, लेकिन मोहब्बत को समझने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा कि ये जो आयत है ना, मैंने आपको याद है शुरू में कहा था कि अब मैं आपको बताऊंगी कि कहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नहीं का कहा है, कहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुक्म दिया कि ये करो और कहाँ पे मना किया है। तो ये आयत जो आज हम अभी पढ़ेंगे, इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दुनिया की मोहब्बतें बता के कहा कि इनसे बचो और इनसे किस तरह से इस्तेमाल करना है ये भी बताया साथ साथ। देखिए इस्लाम में रहबानियत नहीं है, इस्लाम जो है ये पूरे का पूरा प्रैक्टिकल मजहब है। अब ये मोहब्बतें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दी कि अल्लाह ने मोहब्बतें पैदा कर दी, हुब्बुश शहवात ख्वाहिशात की मोहब्बत, मिनन निसाई और औरतों की, तो ये मोहब्बतें तो अल्लाह ने ही पैदा की है ना, तो अब हम क्या करें? हमारे तो इम्तिहान भी उन्हीं पे आ जाते हैं ना जो मोहब्बतें हैं हमारी। तो अब देखिए कि अल्लाह की मोहब्बत जब हमारे सामने आती है तो हमें ये देखना है कि अल्लाह की मोहब्बत पे हमने इन मोहब्बतों को अफसल नहीं करना। अब अगर आप ये कॉन्सेप्ट समझ आएंगे ना इस आयत का, तो बहुत आपको आसानी होगी, क्योंकि ये सारी मोहब्बतें तो अल्लाह की, और मोहब्बत की लज्जत होती है। देखिए मोहब्बत अगर हो उसमें लज्जत ही उठ जाए। अगर आप लोगों को हर एक ने हमारी जिंदगियों में हमने मोहब्बत को जरूर चखा हुआ है, किसी की औलाद की मोहब्बत को चखा है, माँ बाप की, बहन भाई की, बड़ी डिफरेंट काइंड मोहब्बतें होती हैं। और अगर एक मोहब्बत की बात जिसमें यहाँ पे आ जाता है कि हुब्बुश शहवात मिनन निसाई औरतों से, तो आप वो जमाना याद करें जब मंगनी हम लोगों की होती है। तो पहली दफा जब अपने हस्बैंड को हम लोग देखते हैं और वो जो पीरियड मंगनी का होता है वो कभी नहीं भूलता हम लोगों को। हम ऑलवेज उस जमाने में चले जाते हैं कि वो बहुत अच्छा होता था। अब दिन रात उसी बंदे के बारे में ख्याल बंदे उसी में रहता है कि मेरे हस्बैंड को ये पसंद नहीं, उनको ये उन दिनों में नए नए हम एक दूसरे को जान रहे होते हैं, और उस मोहब्बत की लज्जत भी फर्क ही होती है। रातों को भी नींद नहीं आ रही होती, और वही बंदा वो कहता है ना कि उसके रंग में रंग जाता है। देखिए अल्लाह के रंग में भी रंगने के लिए ना यही मोहब्बत काम आएगी, यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत में रंगने के लिए हमें काम आएगी। वो कोई मुश्किल लगता था उस जमाने में? जो हमारे हस्बैंड को पसंद होता था हम वो करने को तैयार हो जाते थे कि नहीं उनको ऐसा पसंद है, उनको ये रंग पसंद है, उनको ये खाना पसंद है, उनको ऐसा बैठना पसंद है, ऐसा नहीं पसंद है। वो उस जमाने में जब मोहब्बत हो रही हो, नई नई मोहब्बत होती है, मोहब्बत तो अल्हम्दुलिल्लाह रहती ही है,
लेकिन ये जो नई मोहब्बत की मैं बात कर रही हूँ जब हो रही होती है, तो इसी तरह से देखिए जब हमें अल्लाह सुब्हान ताला से मोहब्बत होगी ना, तो हमें उसके रंग में रंगने में कोई मुश्किल नहीं आएगी। जब ये लोग ये कहते हैं ना कि मुझे ये फॉलो करने में बड़ी मुश्किल आती है, तो फिर आप ये गौर करें कि ये मोहब्बत की यहाँ पे कमी आ जाती है। जब हमें अल्लाह की मोहब्बत की समझ आ जाती, हम वो कहते हैं ना, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह। तो जब इंसान बिक जाता है ना, बिकने वाली हाल होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मैंने अपना माल और मैंने अपनी जान जो है वो तुझे बेच दी है, मुझे नहीं पता, अब जिस तरह से तूने इस्तेमाल करना कर लो। तो जो इंसान बिका होता है ना, उसको अल्लाह के रंग में रंगने में कोई मुश्किल नहीं है। और यही मोहब्बत, इसीलिए मैंने आपको ये सारी मोहब्बतों का बता रही थी कि जब हम किसी के रंग में रंग जाते हैं, जब याद है हमने सूरह बकरा में पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि इंसान तुझे क्या है, तो क्यों अल्लाह के रंग में नहीं रखता। सिबगतिल्लाह वाली आयत जो हमने पढ़ी थी कि कौन सा रंग तुझे पसंद है अल्लाह के रंग से, तो वो यही बात है कि अल्लाह ने मोहब्बत डाल दी लोगों में ख्वाहिशात की, मिनन निसाई, औरतों से, वल बनीना, और बेटों से। और आपको पता है कि बेटे जैसे पैदा होते तो क्या हाल होता है लोगों का कि ओ माशाल्लाह उसके इतने बेटे इतने। तो ये मोहब्बतें अल्लाह ने ही पैदा की। पहले देखे निसा है, पहले औरतों की बात है, फिर बेटों की बात है। अब इसमें परेशानी की वाली बात नहीं होनी चाहिए कि बेटों की बात हो रही है। अच्छा, वल कनातीरिल मुकंतरती, ये क्या है कि ढेर खजानों के। वल कनातीर कहते हैं कि बहुत ज्यादा, कि इंसान को शौक होता है, उसको ये मोहब्बत होती है अपने माल से कि मेरे पास इतना माल हो। मिनज़ ज़हबी, सोने, वल फिज़्ज़ती, और फिज़्ज़ा कहते हैं कि चांदी। और उस जमाने में पुराने जमाने में चांदी जो थी वो रुपए जो यूज होते थे वो चांदी होती थी। जैसे आप सोच लें कि आजकल का हम डॉलर्स यूज करते हैं या रुपए यूज करते हैं, तो उस जमाने में वो चांदी के होते थे। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो सारी एक एक चीज को आप देखें कि किस तरह से वजाहत कर दी कि इंसान को इन चीजों की मोहब्बत जो होती है वो क्या कितनी ज्यादा होती है, और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ही इंसान के दिल में डाली है। देखिए, अगर औरत की मोहब्बत ना होना तो मुझे लगता है शादियां ही ना हो, फिर क्यों कोई शादी करेगी। ये मोहब्बत ही होती है ना। अगर बच्चों की मोहब्बत ना हो तो मेरा ख्याल है कि कोई माँ बच्चे ही ना पैदा करे। ये सारी मोहब्बतें, अगर दौलत की मोहब्बत ना हो, ख्वाहिशात की मोहब्बत ना हो, तो बंदा सुबह काम पे ना। अल्लाहुम्मा अजरनी फी मुसीबती वख्लुफ ली खैरन मिनहा वख्लुफ ली खैरन मिनहा, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे इससे बेहतर अजर देना। और लास्ट टाइम याद है मैंने आपको उम्मे सलमा की पूरी एक स्टोरी सुनाई थी कि कैसे उनके साथ हुआ था, उनके हस्बैंड की जब डेथ हुई थी और वो कैसे उम्महातुल मोमिनीन में आ गई थी। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का वादा है कि जब वो ये दुआ पढ़ते हैं तो उस इंसान को इस दुनिया में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला बेहतरीन अजर देंगे। और वो यहाँ पे जो कहते हैं कि उलाइका अलैहिम सलवातुम मिन रब्बिहिम, देखिए बंदा अल्लाह की सलवात क्या है। जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलवात भेजते हैं ना कि अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद, यहाँ पे देखिए कि अल्लाह बंदे पे सलवात भेज रहे हैं। हम तो, हमारा तो हक है ना, हम तो करते हैं ऐसे, हमें भेजनी भी चाहिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तारीफ करनी चाहिए। लेकिन यहाँ अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान करें कि अल्लाह हमारे उस बंदे पे सलावात भेजते हैं और उसके बाद कहते हैं वह रहमा, और रहमतें भेजते हैं। उलाइका, यही लोग हैं, हुमुल मुहतदून, जो हदायत वाले हैं। जो लोग ये कहते थे है ना कि इन्ना सलाता व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरा सब कुछ तेरे आगे है, सब कुछ मैं बिक गया हूँ तेरे आगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर पता है क्या कहते हैं कि या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी रादियतुन मर्दिया। अल्लाह करे कि वो वक्त आए कि जब हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास, जब हमारा वो वक्त आएगा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी रूह को कहेंगे कि दाखिल हो जा मेरे बंदों में। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेक रूह थी, अल्हम्दुलिल्लाह। और आगे यही यहाँ पे जो सब्र की तलकीन अल्लाह सुब्हानहू तआला कर रहे हैं ना, उसी में आगे एग्जाम्पल दे रहे हैं बीबी हाजरा की। ये वो औरत थी जिनके कदमों पे अल्लाह ताला ने रहती दुनिया तक पूरी इंसानियत को चला दिया था। अब उनके सब्र का इम्तिहान देखें कि कैसा पड़ा था और उन्होंने कैसे वो सब्र पे पूरी उतरी थी कि इन्न सफ़ा, बेशक सफ़ा
बल मरवता, और मरवा मिन शाइरिल्लाह, अल्लाह की निशानियों में से है। देखिए अल्लाह की निशानियों का समझ लें एक दफ़ा कि कौन सी अल्लाह की निशानी होती है। वो जगह जहाँ पे जिनको देख के अल्लाह याद आ जाता है, जैसे मस्जिद है फॉर एग्जाम्पल, वहाँ पे अगर देखें तो हमें एकदम से अल्लाह की याद आ जाती है ना। तो अल्लाह से दुआ करें कि हम ऐसे इंसान बन जाए कि हमें देख के लोगों को अल्लाह याद आए। ये बड़ा मुकाम होता है कि जब बंदे को देख के उसका रब याद आ जाए, उसकी पहचान उसका रब बन जाए। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो कह रहे हैं कि बेशक सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं। फमन, पस जो हज करे, अल बैता, बैतुल्लाह की, अव तमरा, या वो उम्रा करे, फला जुनाहा, तो नहीं है कोई गुनाह, अलैहि, उस पर, अन के यतवफा, के वो तवाफ करे, बिहिमा, इन दोनों का। अब यहाँ पे जरा रुक के पहले ये देख लें कि इस आयत में क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं, क्योंकि जो उर्वा बिन मसूद थे, हजरत आयशा के भांजे थे, उन्होंने एक दफा हजरत आयशा से पूछा था कि इस आयत से तो ये लगता है कि फला जुनाह लही अन यतवफा बिहिमा, कि नहीं है कोई गुनाह उन पर अगर वो इसका तवाफ करे। तो इसका तो ये मतलब है कि इसका तवाफ ना भी करें तो कोई गुनाह नहीं है। तो हजरत आयशा ने कहा था कि अगर ये आयत होती तो यहाँ पे लिखा होता फला जुनाह अलैहि अन ला यतवफा, कि वो ना तवाफ करे। तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा था क्योंकि उस जमाने में लोगों ने सफा मरवा पे बुत रख दिए हुए थे, और वो बुत जो थे, एक बुत जो था, एक पहाड़ी पे उन्होंने नाइला बुत रखा था, दूसरे पे उन्होंने असाफ रखा था। आपको पता है इसकी स्टोरी बड़ी मजे की थी कि एक दफा जब ये बहुत पुरानी बात थी कि खाना काबा में दो लोगों ने, ये असाफ और नाइला, इन दो एक लड़का और लड़की थी, उन्होंने जना किया था। तो उसकी सजा के तौर पे अल्लाह सुब्हानहू, क्योंकि वो जगह ऐसी थी, इतनी मुकद्दस जगह थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको पत्थर का बना दिया था। तो वहां के लोगों ने, ये इस्लाम से पहले की बात है, तो लोगों ने वो बुत जो थे उनको लिया, और क्योंकि वो बुत बन गए थे तो उन्होंने एक एक पहाड़ी पे उनको रख दिया ताकि लोगों को इससे इबरत हासिल हो कि इन्होंने जो काम किया था। अब हुआ क्या कि वक्त गुजरने के साथ साथ वो लोगों का तो बुरा मकसद नहीं था, लेकिन जब खाना काबा में बुत आना शुरू हो गए, लोगों ने बुतों की पूजा शुरू कर दी, तो आने वाली नस्लों ने ये समझा कि ये बुत हैं जिनको, ये कोई नेक लोग होंगे तभी तो इनको इन पहाड़ियों पे रखा हुआ है। तो उन्होंने इनकी पूजा करना शुरू कर दी और इनके गिरतवाफ करना शुरू कर दिए थे। तो यहाँ पे जो ये कहा जा रहा है ना, वो यही बताया जा रहा है, क्योंकि अब किबला जब चेंज हुआ था और उसके बाद खाना काबा की तरफ फिर हज, वो सारा डिटेल बतानी थी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। तो लोगों का ये क्वेश्चन था कि क्या अब सफा मरवा पे, क्योंकि आपको ये पता है ना कि मुशरिकीन मक्का भी हज किया करते थे, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उसके ऊपर इबादत कर रहे थे उसी तरीकों से, लेकिन उनके अंदर इतना गुलूब आ गया था, इतनी चेंजेस आ गई थी कि उन्होंने इस्लाम, उस मजहब को चेंज कर दिया था। तो वो लोग जब तवाफ करते थे तो अब लोगों का ये क्वेश्चन था कि क्या अब एज अ मुसलमान जब हम हज कर रहे हैं या उम्रा कर रहे हैं तो इसका अगर हम तवाफ करेंगे तो ये शिर्क तो नहीं हो जाएगा। अब आपको समझ आ गई ना इस आयत की कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि बेशक सफा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से है। फमन हज्जल बैता, और जो कोई भी हज करेगा इस घर का, वे तमरा, या वो उम्रा करता है, फला जुनाह लही, तो कोई गुनाह नहीं है उस पर, अन के यतवफा बिहिमा, कि वो इन दोनों का तवाफ करेगा, उस पर गुनाह नहीं होगा। क्योंकि ये जो बुत वहां पे नस्ब किए गए थे उससे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से जब हज होता था तो इसका तवाफ किया जाता था। वमन ततव्वा, और जो कोई दिल की खुशी से करेगा, खैरुन, कोई नेकी, फ़इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, शाकिरुन, बहुत कदरदान है और अलीम और जानने वाला है। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला के जो जब नाम आते हैं ना, तो जब इनको समझ के पढ़ा जाए इतना मजा आता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितना कदरदान है। अब देखिए कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पे गए थे तो उन्होंने जब वो वापस आए तो बिलाल से पूछा था कि बिलाल तुम ऐसा क्या काम करते हो कि मैंने जन्नत में जाने से पहले तुम्हारे कदमों की आवाज सुनी थी वहां पे। तो बिलाल ने कहा कि मैं तो कोई ऐसा काम नहीं करता हूँ, मैं तो जो मुझे याद है कि जब मैं वुजू करता हूँ तो मैं तहियतुल वुजू के कुछ नफल पढ़ लेता हूँ। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुछ अपने पास नहीं रखते हैं। देखिए आप एक कोई बीमार की आप खबर लेने जाते हैं तो 70,000 फरिश्ते आपके साथ चलते हैं और आपके लिए मगफरत की दुआ करते हैं। एक दफा अल्लाह के रास्ते में चल के तो देखें कि वो रब हमें किस तरह से अनायत करता है। और आगे देखें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं, इन्ना, बेशक, अल्लज़ीना, वो लोग जो
यक्तुमूना, जो छुपाते हैं। अब ये गौर से सुनने वाली आयत है क्योंकि अक्सर जो हम पहले भी आयत पढ़ते रहे हैं, हमें जब कुरान हमारी जिंदगी में खुलता है तो इतनी बैयन आयात जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जैसे कही है ना सूरह अल इमरान में कि इतनी वाज़ेह हैं, क्योंकि हम कुरान को समझ के नहीं पढ़ते, इसीलिए हमने अपना दीन अपनी मर्जी का बना लेते हैं। अब यहाँ पे कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला कि वो लोग जो यक्तुमूना, वो सब छुपाते हैं, मा अंज़लना, जो नाजिल किया हमने, मिनल बैयिनाती, वाज़ेह निशानियों में से, वल हुदा, और हदायत, मिन बादी, इसके बाद, मा बय्यनाहु, कि हमने खोलकर बयान कर दी, लिन्नासी, लोगों के लिए, फिल किताबी, इस किताब में, कुरान में, उलाइका, यही लोग हैं, यलअनहुमुल्लाह, जिन पर अल्लाह लानत करते हैं, वयलअनहुमुल लाइनून, और जिन पर लानत करने वाले लानत करते हैं। देखें ये कितनी डर वाली आयत है कि कौन लोग हैं ऐसे। वो लोग, देखिए हम किताब पे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लिखा है उसको छुपाता कौन है। अब देखिए कितने काम आते हैं, हम कहते कुछ नहीं होना, ऐसे थोड़ी, अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर बात में थोड़ी पकड़ेंगे। आप सिर्फ पर्दे का ही हुक्म ले लीजिए। मैं ऑलवेज ये कहती हूँ कि देखिए हमारे ऊपर भी वो वक्त आया था, हमें भी नहीं इल्म था। अगर नहीं पता होता तो कम से कम आप ये कह दें कि मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे तौफीक दे, मैं ये काम करूँ। लेकिन क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दिया है तो ये हुक्म है कुरान में। जब हम ये कहते हैं ना कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बस उस जमाने में ये होता था, आज के जमाने में ये नहीं होता। तो ये देखिए इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना, क्योंकि देखिए कुरान जब नाजिल हो रहा है ना, तो हमने पढ़ा पहले कि ये अब जो अहले किताब थे ये करते थे, नसारा ये करते हैं। ये एक्चुअली ये भी आयत उनके ऊपर भी जाती है कि वो जो छुपा लेते थे, उन्होंने अपनी किताब में भी ये पढ़ा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियां थी, लेकिन वो छुपा लेते थे ना। तो आज हम क्या कर रहे हैं, हम पे वो मनसब जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें इमामत का मनसब दिया है, हमने कहाँ पहुंचाया है, वो हम किनको वो पैगाम दे रहे हैं। हमने तो अभी तक खुद पता नहीं है कि हमारा पैगाम हमारे पास अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें क्या क्या बातें की हैं। अभी तक तो ये मनसब हमने अपने घर वालों के साथ नहीं निभाया। तो वो लोग जो छुपा लेते, मा अंज़लना, जो नाजिल किया किसने, हमने, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, मिनल बैयिनात, वाज़ेह, कोई उसमें छुपी हुई चीज नहीं है, वल हुदा, और हदायत है, मिन बादी मा बय्यनाहु लिन्नास, के जो हमने वाज़ेह कर दिए लोगों के लिए। कुरान वाज़ेह है, अगर खोल के जब पढ़ेंगे तो उसके सारे अहकामात वाज़ेह हैं। मिफिल किताब उलाइका, यही लोग हैं, यलअनहुमुल्लाह, जिन पर अल्लाह लानत करता है। लानत क्या होती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी रहमत से दूर कर देते हैं। वयलअनहुमुल लाइनून, और जिन पर लानत करने वाले लानत करते हैं। अबू हुरैरा कहा करते थे कि अगर ये और इससे अगली जो आयत आएगी, अगर ये दो आयात को मैंने ना पढ़ा होता और ना समझा होता तो मैं कभी हदीस बयान ना करता, क्योंकि उनको डर लगता था कि कोई ऐसी बात मेरे मुंह से ना निकल जाए, या मैं कोई ऐसी बात ना कह दूं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई मकसद कुछ और था और मैं कुछ और तरह से बयान कर रहा हूं, और उसका क्योंकि पकड़ बड़ी बुरी थी। लेकिन जब ये आयत उतरी थी तो उन्होंने कहा कि इस वजह से, आप देखें मुस्लिम में, बुखारी में सबसे ज्यादा हदीस अबू हुरैरा से मरवी है, और उन्होंने कहा था कि जो कुछ, कोई ऐसा मसला, कोई ऐसी बात जब पूछते हैं लोग तो अबू हुरैरा बताते थे उनको, क्योंकि उन्हें ये डर था। वो जब ये आयत का मतलब उनको समझ आया था कि इल्लल्लज़ीना, मगर वो लोग जो, और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं अच्छा फिर अगर वो लोग ये करते हैं, तो अब आगे भी अल्लाह ताला बता रहे हैं कि इल्लल्लज़ीना ताबू, मगर वो लोग जो तौबा कर लें, व अस्लहू, और इस्लाह कर ले, व बय्यनू, और फिर वो बयान कर दे, फउलाइका, यही लोग हैं, अतूबू, मैं माफ करता हूँ, अलैहिम, उनको, व अना, और मैं अत्तवाब रहीम, बहुत माफ करने वाला हूँ, बार बार माफ करने वाला हूँ। देखिए ये तीन चीजें बयान की हैं कि एक तो वो लोग जो छुपा लेते, बताते ही नहीं है किसी को कोई भी बात, बस देख लिया ठीक है ये कर लिया। फॉर एग्जाम्पल आज मैं देख रही थी कि मस्जिद में ऐसे बात हो रही थी, किसी ने बता रही थी कि जी मेरी किसी की डेथ हो गई है तो उनका 10वां है या कुछ ऐसे कि हम लोग इकट्ठे होके करें। तो साथ मेरी एक दूसरी स्टूडेंट थी, रजिया आदम, खड़ी हुई थी। मुझे उनकी इतनी प्यारी ये बात लगती है कि वो इतनी खूबसूरत तरीके से फौरन बयान कर देती है, अच्छे तरीके से। और उन्होंने उनको कहा कि वो अच्छा ठीक है, ये इनविटेशन की तरह वो दिखा रही थी कि ग्रुप में डाल दें। तो उन्होंने कहा लेकिन इस्लाम में इसका नहीं है कुछ भी, इससे बेहतर है कि आप छोटा सा एक दर्स कर लें,
تاکہ لوگوں کو اللہ کی سمجھ آتی ہے, اللہ کے پیغام سمجھ آتا ہے, پھر وہ قرآن سے جڑ جاتے ہیں. تو دیکھیے یہ اتنی سی بات ہی ہے بس کہ اللہ کا پیغام پہنچا دینا. اگر آپ کو پتہ لگ رہا ہے کوئی چیز غلط کرے تو آپ یہ نہ کہو اچھا اب میں اس کو کہوں گی یہ مائنڈ کر جائے گی, اچھے طریقے سے بتا دے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہی کہہ رہے ہیں ان الذین تابوا, جنہوں نے توبہ کی. کس کی توبہ کی؟ وہ جو چھپایا تھا, جب ان کو ریئلائز ہوا کہ اس کے بعد انہوں نے معافی مانگی, وَأَصْلَحُوا اور اپنی اصلاح کر لی, وَبَيَّنُوا اور پھر اس کو بیان کر دیا. اولئک یہی لوگ ہیں کہ جن کو میں معاف کرتا ہوں, وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ اور میں بہت توبہ قبول کرنے والا ہوں. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر بار, دیکھیے یہ توبہ اتنا خوبصورت لفظ ہے کہ اگر یہ سہارا نہ ہوتا نا مسلمان کے پاس تو پتہ نہیں ہمارا کیا حال ہوتا. ہم ڈپریشن میں ہی کہیں مر جاتے, کیونکہ اتنی بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ اگر غلطی ہوگی کوئی بات نہیں, واپس آ جاؤ, واپس مڑ جاؤ, تم آ کے معافی مانگ لو, اللہ سبحانہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دیں گے. الحمدللہ انسان ہے نا, ان سے غلطیاں ہوتی ہیں. جب غلطیاں ہوں گی تو پھر اس کے بعد جب ہم معافی مانگتے ہیں اور پھر کبھی نہ کرنے کا عہد کر لیتے ہیں تو اللہ ضرور معاف کر دیتے ہیں. آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, انشاءاللہ پھر بات کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی. ہم کریں آیت نمبر 161. ان الذین بے شک وہ لوگ جو کفروا جنہوں نے کفر کیا, وماتوا اور وہ مر گئے, وہم کفار اور وہ کافر تھے, اولئک یہی لوگ ہیں, علیہم جن پر لعنت اللہ اللہ کی لعنت ہے, والملائکۃ اللہ اکبر اور اس کے فرشتوں کی, والناس اجمعین اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی محبت کا احساس ہوتا ہے. جب میں یہ آیت پڑھی تھی, اب آپ کو جب سمجھ آئے گی تو آپ کو بھی اللہ سے بڑی محبت ہوگی, اور بھی محبت ڈیفینیٹلی آپ کو محبت ہے یہ ان سے. دیکھیے جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب انسان زندہ ہے نا تو اس وقت تک اللہ سبحانہ تعالیٰ موقع دے رہا ہے کہ آپ کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ اس پہ اللہ کی لعنت ہے, کیونکہ لعنت کا لفظ اتنا مشکل والی بات ہوتی ہے کہ اگر لعنت اگر جس پہ ہم نے کی ہوتی ہے نا, اگر وہ اس کا حقدار نہیں ہوتا تو لعنت واپس آ جاتی ہے. یہ حدیث میں ہے. تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ وہ جو کافر تھا نا, کیونکہ جب وہ زندہ ہے تو امید ہوتی ہے کہ میں بھی آخر وقت تک وہ توبہ کر لے, ہو سکتا ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے, ہو سکتا ہے وہ مسلمان ہو جائے, تو اس وقت تک آپ کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن اگر وہ کافر کون ہوتا ہے؟ انکار کرنے والا. یہ لفظ آپ دیکھ لیں غور سے کہ اللہ کی آیات کا انکار کرنا, اللہ کے ہونے کا انکار کرنا, رائٹ. تو ان الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا, وہ ماتوا اور وہ مر گئے, وہم کفار اور وہ کافر ہی تھے. ٹھیک ہے, اور انہوں نے زندگی میں اسلام کی طرف نہیں آئے, وہ مر گئے. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اولئک یہی لوگ ہیں جن پر اللہ لعنت بھیجتا ہے, وملائکتہ اور اس کے فرشتے بھی لعنت بھیجتے ہیں, والناس اجمعین اور تمام لوگ بھی اس پہ لعنت بھیجتے ہیں. اب دیکھیے اپنی وہ حدیث آپ کو میں نے سنائی تھی نا کہ جو طالب علم ہوتے ہیں, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علم کو سیکھنے والے ہوتے ہیں اور جو سکھا رہے ہوتے ہیں, ان کے لیے آسمان کے فرشتے, ان کے لیے سمندر کی مچھلیاں, ان کے اندر چونٹیاں اپنے بلوں میں ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتی ہیں. پڑھیا تھا نا ہم نے یہ بات. اور سیم چیز آپ اس کو ریورس کرتے ہیں کہ وہ سارے لوگ والناس اجمعین تمام کے تمام لوگ ہیں, فرشتے, وہ سب ان پہ لعنت بھیجتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہیں, جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا انکار کر دیتے ہیں. خالدین فیہا, اب کیا ہوگا, کتنی دیر رہے گی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ہمیشہ رہیں گے. خالدین فیہا لا یخفف, ہرگز نہیں کم کیا جائے گا, عنہم ان سے, العذاب عذاب کو, ولا ہم ینظرون اور نہ ہی وہ مہلت دیے جائیں گے. اللہ اکبر. ربنا لا تجعلنا منہم, کہ ایسے لوگ دیکھیں پھر اکثر لوگ کوشچن پوچھتے ہیں نا کہ اچھا پھر فلاں بندے کا کیا ہے, وہ تو اتنا نیک ہے, وہ تو اتنی نیکیاں کرتا ہے, وہ تو یہ کرتا ہے, وہ کرتا ہے, اس کا کیا ہوگا؟ نمبر 1 ہم جج نہیں ہیں, جج اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے, وہ آخری دن میں فیصلہ کر لیں گے. آپ کے لیے یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ کہہ دیا کہ جو کافر ہے اور وہ اسی حالت میں مر گیا تو اس کا یہ انجام ہے. اور اس کے بعد ہے کہ وَإِلَٰهُكُمْ اور تمہارا محبود, الہٌ معبود ہے, واحد ایک, لا الہ نہیں ہے کوئی معبود, الا مگر ہوا وہی ہے, الرحمن رحمان, الرحیم اور رحم کرنے والا. حضرت عائشہ سے کسی نے پوچھا تھا تو حضرت اسماء سے, تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ آیت جو ہے نا وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ, تو انہوں نے کہا تھا کہ اسم اعظم اس آیت میں
اور پھر آیت الکرسی کا جو پہلا ہے نا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس کے اندر اسم اعظم ہے. تو اس آیت کو اور آیت الکرسی کی پہلی آیت کو جب پڑھ کے جو بھی دعا کی جاتی ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور قبول کر لیتے ہیں. اور اگلی بات اب آئے، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے کیسے دلیلیں دے رہے ہیں کہ اِنَّا بے شک فی خلق السماوات والارض، بے شک آسمان اور زمین کو پیدا کرنے میں، یہ نمبر 1 آپ لکھ لیں اس کے اوپر، کہ بے شک آسمان اور زمین کو بنانے میں واختلاف اللیل، اور ایک دوسرے واختلاف ہوتا ہے اختلاف ایک دوسرے کے پیچھے آنا، واختلاف اللیل والنہار، اور رات و دن کا ایک دوسرے کے پیچھے آنا، والفلک اللاتی، اور کشتی اللاتی وہ جو تجری چلتی ہے، فی البحر سمندر میں، بما ینفع ساتھ اس کے کہ نفع دیتی ہے ناس لوگوں کو، وما اور جو انزل اللہ جو نازل کیا اللہ نے. اب یہ چوتھی دلیل اللہ سبحانہ تعالیٰ دے رہے ہیں، من السماء آسمان سے، من ماء پانی، فاحیا تو وہ زندہ پھر زندہ کیا، بھی اس کے ساتھ ارض زمین کو، بعد موتیہا اس کے مردہ ہونے کے بعد، یعنی زمین جب مردہ ہوتی ہے وہ پانی اللہ سبحانہ تعالیٰ برساتے ہیں تو کیسے وہ زمین زندہ ہو جاتی ہے. وبسا اور پھیلا دیا، فیہا اس میں، من کلی دابتن ہر طرح کی مخلوق کو، تصریف کہتے ہیں گردش کرنے کو، ٹھیک ہے، گردش کری، وتصریف الریاحی اور ہواؤں کی گردش کرنے میں، والسحابی اور بادلوں کے، مسخری وہ جو تابع ہیں، بین السماء آسمان والارض اور زمین کے، لآیات نشانیاں ہیں، لقوم یاقلون ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیے 7 اپنی نشانیاں یہاں پہ گنوائی ہیں بندے کو، کہ اے بندے دیکھ تو صحیح کہ تیرے رب نے تیرے لیے کیا کیا چیزیں کی ہیں. اب اگر آپ اپنی سورت شروع میں 30 پارے کے شروع میں جب آپ پڑھتے ہیں، اتنی خوبصورت وہ بھی سورت ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ پوری ڈیٹیل بتاتے ہیں کہ اما یتساءلون عن النبأ العظیم الذی ہم فیہ مختلفون، کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون الم نجعل الارض مہادا. اتنی خوبصورتی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ کیا ہم نے زمین کو فرش نہیں بنایا تھا، والجبال اوتادا اور پہاڑوں کو میخیں بنا دیا تھا، وخلقناکم ازواجا اور ہم نے تم کو جوڑا جوڑا بنایا، وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبًا شِدَادًا. اتنی خوبصورت یہ صورت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ایک چیز انسان کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو تو صحیح کہ میں نے تمہارے لیے کیا کیا چیزیں بنائی ہیں، یہ ساری چیزیں میں نے مسخر کر دی ہیں تمہارے لیے کہ تم ان کو کھاؤ، یہاں پہ انجوائے کرو، یہ سجا کے میں نے پوری دنیا تمہارے سامنے رکھ دی ہے. تو آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے، من یتخذو جو بنا لیتے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، اندادا. اللہ اکبر. انداد کہتے ہیں شریک کو، کہ وہ لوگ جو اپنے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے اس کے برابر لے آتے ہیں، بنا لیتے ہیں اللہ کے سوا انداد شریک، یحبونہم وہ محبت کرتے ہیں ان سے، کحب اللہ جیسے کہ اللہ سے محبت کی جاتی ہے. والذین اور چلے پہلے یہاں تک بات کرتے ہیں کہ انداد اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن یتخذ مِن دُونِ اللَّهِ اندادا، کہ وہ لوگ جو بنا لیتے ہیں اپنا شریک ایسے لوگوں کو، اور وہ اللہ کے سوا، اور وہ محبت کرتے ہیں ایسے ان سے جیسے اللہ سے محبت کی جاتی ہے. تو آپ نے کس کو شریک بناتے؟ آپ دیکھیں اللہ کے سوا ہم کس سے محبت کرتے ہیں؟ ہم تو یہی کہیں گے نا کہ نہیں ہم کسی سے نہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم سارے محبت کرتے ہیں، ہر مسلمان یہ دعویٰ کرتا ہے. لیکن دیکھیے محبت کا امتحان کب آتا ہے؟ دیکھیے وہی بات ہو جاتی ہے کہ وہ بھی اچھا میں بھی اچھی، تو اس میں کیا کمال ہو گیا؟ وہ بھی آپ کے ساتھ اچھا تھا، آپ بھی اس کے ساتھ اچھے ہو گئے. کمال تب ہوتا ہے جب وہ آپ کے ساتھ برائی کرے اور آپ اس کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں نا، تو تب آزمائش آتی ہے. بالکل یہیں پہ وہ بات ہے کہ اللہ اگر دیکھیں آپ کو کوئی انویٹیشن آ جاتا ہے ایسی جگہ کا جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوتی ہے. فار ایگزامپل میں اگر آپ کو کھول کے بیان کرتی ہوں کہ آپ کو مہندی کا انویٹیشن آ جاتا ہے ایسی جگہ پہ جہاں پہ لڑکے لڑکیاں اکٹھے ڈانس کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسی جگہوں پہ جانے سے منع کیا، ایسی جگہوں پہ جانے سے نہیں، ایسی جگہ ہونے سے ہی منع کیا ہے. یہ چیزیں تو ہونی ہی نہیں چاہیے.
اور اگر آپ وہاں پہ جاتے ہو اور آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو چھوڑ دیتے ہو نا، اس کے احکامات کو چھوڑ دیتے ہو، اس کی محبت کو چھوڑ دیتے ہو، تو آپ کس کی محبت میں جا رہے ہو؟ میرے دوست کی محبت ہے، یا پھر میرے بچوں کی محبت ہے، یا میرے خاندان کی محبت ہے۔ اب کتنی چیزیں ایسی کرتی ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک طرف حکم دیتے ہیں کہ یہ نہیں کرنا، دوسری طرف آپ اس لیے کرتے ہو کہ یہ اس سے میرے سوسائٹی میں مجھے لوگ سمجھیں گے کہ میں بالکل پینڈو سی ہو گئی ہوں فار ایگزامپل، یا مجھے لوگ سمجھیں گے کہ یہ تو بالکل بیکورڈ سی ہو گئی ہے، یہ سنتی نہیں ہے، ہوتا ہے نا ایسے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ وہی کہتے ہیں کہ جو لوگ بنا لیتے ہیں اب ایسے لوگوں کو شریک اپنا، اور جو محبت یحبونہم کحب اللہ، کحب اللہ، جیسے وہ محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرنے کا حق ہے۔ والذین، اور پھر اگزامپل بھی دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ کیسے ہیں وہ لوگ، والذین، وہ لوگ جو آمنو، جو ایمان لاتے ہیں نا۔ ہم کون ہیں؟ مسلمان ہیں، ہم ایمان لائے ہوئے ہیں، تو ہمیں کیسا ہونا چاہیے؟ اشد، وہ بہت شدید ہیں، حب للہ، اللہ کی محبت میں۔ دیکھیے یہاں پہ کون سی محبت کی بات ہو رہی ہے؟ آپ ذرا صحابہ کرام کی محبت تو دیکھیے کہ کس طرح سے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کرتے تھے، ان کی نظر آخرت پہ تھی، وہ دنیا کی محبت کو دیکھتے تھے اس طرح سے جیسے یہ امتحان کی جگہ ہے، اس میں تو کچھ دیر رہنا ہے۔ اگر ہمارا پرابلم بھی یہ ہو جاتا ہے کہ جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا میں جنت کا وعدہ نہیں کیا ہوا، یہ چیز ہمیں اچھے سے پتا ہونا چاہیے۔ جنت کا وعدہ آخرت کا وعدہ ہے۔ جب ہم دنیا میں جنت کریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، پھر ہی مشکل ہو جاتی ہے۔ ہمیں ہر چیز پرفیکٹ چاہیے، ہمارا گھر پرفیکٹ، ہمارے بچے پرفیکٹ، ہمارا کاروبار پرفیکٹ، ہمارا ساری رسم و رواج، ہر چیز ہماری پرفیکٹ چاہیے، تو نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا۔ یہ امتحان کی جگہ ہے، یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آزما رہے ہیں کہ ہمارا عمل کیسا ہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ الذین، دیکھیے ابراہیم علیہ السلام آپ کو یاد ہے کیسے وہ آزمائے گئے تھے، اور ان کی اللہ سے محبت کس قسم کی تھی کہ وہ بچہ جو ان کو بڑھاپے میں ملا تھا کہاں پہ چھوڑ کے آئے تھے، جہاں پہ ان کو سمجھ ہی نہیں، جہاں پہ پہاڑ اور رات کا عالم، آپ دیکھیں کیسا ہوگا، کوئی بندہ بشر نہیں تھا اس وقت ادھر، جب ان کو آگ میں پھینکا گیا تھا، کیسے کیسے امتحان آئے تھے۔ اور صحابہ کے امتحان تو آپ ذرا کبھی پڑھ کے دیکھیں کہ کیسے کیسے امتحان تھے۔ تو والذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں نا، تو وہ اللہ کی محبت میں بڑے شدید ہوتے ہیں۔ اب آپ کرائیٹیریا دیکھ لیجئے کہ ہماری محبتوں میں اور ان کی محبتوں میں کیا فرق تھا۔ وَلَوْ، اور کاش، یرا، وہ دیکھ لیں، الذین، ان لوگوں کو، ظلموا، جنہوں نے ظلم کیا۔ یہاں پہ ظالموں کہاں، کس کی طرف اشارہ ہے؟ انداد کی طرف ہے، کہ وہ لوگ جنہوں نے شریک بنا لیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہمارا نفس سب سے بڑا شریک ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا، یہی ہمیں چین نہیں لینے دیتا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کاش وہ دیکھیں وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا تھا، جنہوں نے انداد بنائے تھے نا، اس جب یرون العذاب، وہ سب دیکھیں گے عذاب کو، ان القوت، بے شک تمام کی تمام قوت، للہ جمیعا، سب کی سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے، وَأَنَّ، اور بے شک اللہ شدید العذاب، زبردست عذاب دینے والا ہے، کہ ساری کی ساری قوتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہیں، اللہ جس سے چاہے جس طرح کا کام چاہے کروا سکتا ہے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں موقع اگر دے رہا ہے نا، ہماری صحت، ہماری تندرستیاں، ہمارا پیسہ، ہماری عزتیں، یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں۔ وہ لوگ، اللہ نے بتایا نا کہ وہ لوگ جب آزمائش آتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہم کب پڑھتے ہیں یہ؟ جب کوئی مر جاتا ہے تو ہم پڑھتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، پڑھنا بھی چاہیے، وہ ٹھیک ہی پڑھتے ہیں، لیکن یہ جو آیت ہے نا، یہ دنیا میں رہتے ہوئے جب بھی انسان کبھی مشکل میں آتا ہے یہ تب پڑھنی ہوتی ہے کہ ہم سب اللہ کی امانت ہے۔ اب دیکھیں جب صبر کے ساتھ شکر مل جاتا ہے نا تو کمال کا درجہ مل جاتا ہے، کہ انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ چھوٹی سی مصیبت ہے، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے بڑی مصیبت سے بچا لیا، شکر الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اتنی سی مصیبت پہ ہی تو نے مجھے بخش دیا، میری مشکل آسان کر دی، بیکاز اللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر والوں کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ اور پھر وہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ کون ہیں جو صبر کرنے والے، کہ صلوات اللہ سبحانہ تعالیٰ بھیجتے ہیں۔ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ صلوات بھیج کے کتنے خوش ہو جاتے ہیں۔ میں نے جب سے یہ آیت پڑھی تھی مجھے اتنا خوبصورت یہ بات لگتی ہے کہ اللہ اکبر، اللہ موقع دے کہ میں صبر کروں، میں سارا دن وہ موقع ڈھونڈتی ہوں۔ آپ دیکھیں ہماری زندگی صبر ہے،
ہم جب سو کے اٹھتے ہیں تب سے رات تک ہر بات میں صبر ہے. اور پھر آپ آہستہ آہستہ چپکے مسکرایا کیجئے کہ یا رب العالمین میں تو اس بات پہ, دیکھیں بچے نے کوئی بات کی فار ایگزامپل آپ کر سکتے ہو نا, آپ زور سے اس کو ڈانٹ سکتے ہو, آپ چیخ بھی سکتے ہو کیونکہ بچہ آپ کے انڈر ہے, ابھی بیچارہ ابھی وہ کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن آپ اس پہ صبر کر جاتے ہو. تو پھر آپ کہا کرو اللہم الصابرین, اور اللہ صلوات بھیجتا ہے, اپنی رحمتیں بھیجتا ہے. کتنی بڑی بات ہو جاتی ہے. اس ایک بات کو اگر صبر کی ایک پوائنٹ کو ہم سمجھ لیں تو ہم سارا دن اس سرور میں اندر گزار سکتے ہیں الحمدللہ. آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم کریں آیت نمبر 66 انشاءاللہ. اس جب تبرع بیزاری کا اظہار کریں گے الذین وہ لوگ جو اتبعوا ان کی جن کی پیروی کی گئی من الذین ان لوگوں سے اتبعوا جن پیروی کی ہوگی جنہوں نے براءوا وہ سب دیکھیں گے العذاب عذاب کو وتقطعت اور تمام منقطع کر دیے جائیں گے بہم الاسباب ان سے تمام تعلقات. دیکھیں وہ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ وہ لوگ جو دنیا میں وسیلہ بنا لیتے ہیں نا کہ وہ مجھے بخشا دے گا, تم یہ کر دو, وہ فلانے کے پیچھے لگ جاتے ہیں, یہ کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اذا جب تبرع بیزاری کا اظہار کریں گے وہ لوگ جو جن کے وہ پیچھے لگے تھے, تو بھی جن کی انہوں نے پیروی کی تھی. دیکھیں پیروی کرنا, یہ اس آیت کا انشاءاللہ میں آپ کو ڈیٹیل بتاتی ہوں. آئیے لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, پھر انشاءاللہ بات کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی, ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 166 انشاءاللہ, کہ ہم کہہ رہے تھے کہ جب وہ جب تبرع بیزاری کا اظہار کریں گے وہ لوگ جن کی پیروی کی گئی تھی, ان لوگوں سے جنہوں نے پیروی کی تھی وہ دیکھیں گے جب وہ عذاب کو دیکھیں گے. پیروی کیا ہوتی ہے کہ کسی کے نقش قدم پر چلنا. اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو کھول کر بیان کر دیا کہ کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. اگر آپ کسی ایسے انسان کی پیروی کر رہے ہیں جن کا طریقہ وہ نہیں ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا ہے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت نہیں ہے, تو جب ہم قیامت کے دن عذاب دیکھیں گے نا تو پھر ہم کہیں گے اور تمام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ اور ان سے تمام تعلقات ختم ہو جائیں گے. ہم کہتے ہیں نا یہاں پہ کہ دیکھو اس کے جن کے بھی پیچھے لگتے ہیں کہ اب الحمدللہ ہم لوگ ایسے نہیں ہیں, لیکن آپ دیکھیے کہ بعض دفعہ چھوٹے چھوٹے گاؤں میں کیسے کیسے لوگوں کے ساتھ ان کے مذہب کی بنا پہ کتنی چیزیں ایسے ہوتی ہیں کہ شرم آتی ہے کہ لوگ کس طرح سے ان کے ساتھ ان کے آگے جھک رہے ہوتے ہیں, کس طرح سے ان کو لگتا ہے کہ یہ ہماری بگڑی بنا دیں گے, یہ ہماری دعائیں قبول کرا دیں گے. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی کہتے ہیں کہ جب ان کے ساتھ سارے تعلقات ختم ہو جائیں گے قیامت کے دن, وہ قال الذین اور کہیں کہ وہ لوگ اتبعوا جنہوں نے پیروی کی تھی نا, جو ان کو کسی کی بھی پیروی, آپ سوچ لیں کہ جیسے فار ایگزامپل فیشن ہے. اب فیشن کی پیروی کرتے وقت ہم کبھی یہ نہیں سوچتے کہ کیا یہ جو لباس ہے وہ ایسا ہے کہ ایز اے مسلمان ہمیں پہننا چاہیے. ہم کس طرح کے کپڑے پہنتے ہیں, ایون امریکن کپڑوں میں آپ دیکھیے کہ ہم کیسے کپڑے پہن کے باہر نکلتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے پیروی کی لو کاش کہیں گے کہ کاش انا بے شک لنا ہمارے لیے ہوتا کرتن واپس لوٹنا, کاش ہم واپس لوٹیں فنتبرع تو ہم بیزاری کا اظہار کریں منہم ان سے کما جیسے کہ تبرعوا کہ ان سب نے بیزاری کا اظہار کیا منا ہم سے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں کہ کذالک اسی طرح سے یریہم اللہ دکھائے گا اللہ اعمالہم ان کے اعمال حسرات حسرتیں بنا کر علیہم ان پر وما ہم بخارجین اور نہیں ہے وہ سب نکلنے والے من النار آگ سے. دیکھیں کتنے بڑی باتیں ہیں کہ ہم لوگوں کو تو پتہ ہے, ہم لوگ صرف یہ سمجھتے کہ اسلام جو ہے نا ہم نے صرف منہ سے کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ہم نے تو وہ بھی نہیں کہا, ہم تو پیدا ہی الحمدللہ مسلمان گھر میں ہوئے, ہمیں بس یہ پتہ ہے کہ ہمارے نام کے ساتھ پتہ ہے کہ یہ مسلمان ہے تو بس ہمارے لیے یہ کافی ہے. اس کے لیے پریکٹیکل ہے یہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ جن کی تم پیروی کر رہے ہو ایسے کاموں میں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا ہے, جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح بتا دیا تھا, تو اگر تم ایسے کام کرو گے تو قیامت کے دن تم دیکھ لو گے کہ اعمالہم ان کے اعمال حسرتیں بنا کر. اللہ تعالیٰ حسرت کیا ہوتی ہے کہ کاش مجھے ایک دفعہ موقع ملتا اور میں یہ کام نہ کرتا.
उन पर, और वो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वो आग से कभी नहीं निकलेंगे, बिखारिजीना मिनन नार व मा हुम बिखारिजीना मिनन नार, वो आग से कभी नहीं निकल सकेंगे। और आगे आ रहा है या अय्युहन नास, ए लोगो, कुलू खाओ, मिम्मा उसमें से, फिल अर्दी जो जमीन में है, हलालन हलाल, तय्यबन और पाक, वला और ना तत्ताबिऊ और मत पैरवी करो, खुतवात शयातीन, खुतवात शैताना, और शैतान के कदमों की पैरवी ना करो, इन्नहु बेशक वो, लकुम तुम्हारे लिए, अदुव्वुम मुबीन बड़ा खुला दुश्मन है। अब देखिए इसमें आता है क्या कि ये जो या अय्युहन्नास है ना, आप देखिए ये पूरी लोगों को, पूरी इंसानियत को पुकार है, ये सिर्फ मुसलमान के लिए नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ऐ लोगों खाओ जो, अब देखिए शर्त क्या है कि हलाल भी हो और तैयब भी हो। हम क्या सोचते हैं कि नहीं नहीं बस ठीक है, हलाल की शर्त है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, तो आप ये अंडरलाइन कर लीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे कहा है कि हलाल भी हो और तैयब भी हो। अब ये कैसे पता चलेगा आपको, मैं एग्जांपल देती हूँ। फॉर एग्जांपल ईद है, हमने बकरा ज़बह करना है, हमने बकरे को कुर्बानी देनी है। अब एक कोई बेचने के लिए आता है, हमें पता है कि मार्केट में ये बकरा, इवन पाकिस्तान में जैसे है, मार्केट में ये बकरा जो है ये मिल रहा है 40,000 का। अब वो आके हमें कहता है जी आप ये 5,000 में ले लें, तो हमें ये पता होगा कि ये बकरा ये इसने जरूर कहीं से चोरी किया हुआ है। तो बेशक हम हलाल तरीके से उसको ज़बह करेंगे, लेकिन क्या वो तैयब होगा? नहीं होगा। दूसरा आप ये देखिए कि कोई भी माल जब हम कमाते हैं, जो हमारी रिस्क है, अगर वो तैयब नहीं है तो उस रिस्क से ही तो हम खाते हैं ना। तो अगर वो तैयब नहीं है हमारा रिस्क, तो वो हलाल भी नहीं है। एक इसमें आपको मैं बताती हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि जिब्राइल, ये मेरा बंदा वो हज करने आता है कि इतनी दूर की मुसाफत से थक के आया है और आके खाना काबा के आगे खड़ा होकर मुझसे दुआएं मांग रहा है और रो रहा है मेरे आगे खड़ा होके, मैं कैसे इसकी दुआ पूरी करूं? जो ये खर्चा करके आया है वो भी हराम का है, जो इसने लिबास पहना है वो भी हराम का है, जो इसके पेट में खाना है वो भी हराम की कमाई का है, तो मैं इसकी दुआ कैसे पूरी करूं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि वो गोश्त जो हराम के माल से परवान चढ़ा है वो दोज़ख की आग ही का ईंधन है, और उसका हक भी है कि वो दोज़ख की आग का ईंधन बने। देखिए ये बड़ी सोचने वाली बात है कि हलाल और तैयब होना माल का कितना जरूरी है। हम लोग समझते हैं कई दफा कि कोई बात नहीं, हमने सदका दे दिया, मस्जिदें बना दी, ये कर लिया, किसी ऑर्गेनाइजेशन को जाके इतना दे दिया, तो हमारा हम बड़े नेकी का काम कर रहे हैं। वो माल जो हम खर्च कर रहे हैं उसका तैयब होना। आप देखिए कि आबे जमजम है, आपके पास एक बड़े से बकेट है, उसके अंदर आबे जमजम है, एक कतरा नजस पानी का उसके अंदर गिर जाता है, आप वो पिएंगे? नहीं पिएंगे कभी। तो इसी तरह से हमें बहुत देखना है कि हमारा माल कैसा है, और उसी पे दारोमदार है सारे का। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वला, देखिए एक तरफ हलाल की बात की ना कि हलाल और तैयब खाओ, वला तत्तबिउ खुतुवात शैताना, और शैतान के कदमों की पैरवी ना करो, इन्नहु बेशक वो, लकुम तुम्हारे लिए, अदुव्वुम मुबीन बड़ा खुला दुश्मन है। अब देखिए होता क्या है कि हमें नेकियां तो समझ आती हैं, हमें चीजों के जो हमारे सामने आती है, शैतान जो है, हम पहले तो हमें ये समझ आ जाए कि शैतान कौन है, हमने किससे बचना है। वो एक हमें एक, अगर हम बार बार डिटेल में पढ़ते हैं कि हमारा नफ्स शैतान है जो हमें बुराई का हुक्म दे देता है, हम इसीलिए गलती भी कर देते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फिर कहा कि अगर गलती होती है फिर आप वापस पलट आते हो, तौबा करते हो, अल्लाह माफ कर देता है। लेकिन जब तक हमें शैतान का नहीं पता चलेगा कि वो कौन है, अब देखिए कोई सींग निकाल के कोई खौफनाक सी शक्ल बना के हमारे सामने आ जाएगा तो हमें ये वो तो नहीं आएगा ऐसे कि ये शैतान है, चलो जी मैंने इससे बचना है, मुझे पता है कि इस तरह की शक्ल वाला बंदा जो है ये मेरे लिए बड़ा डेंजरस है, ऐसा तो नहीं है ना। तो फिर शैतान हमने कहाँ ढूंढना है? हर वो चीज आप गौर कीजिए, आप अपने अपने शैतान ढूंढिए कि हमारे इर्द गिर्द कौन शैतान है। आप देखिए, अब उसको पहचानने के लिए मैं आपको थोड़ी सी एग्जांपल देती हूँ कि कौन लोग हैं जो हमें ऐसा इनविटेशन देते हैं कि ऐसी जगहों पे जाने के लिए जहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला की नाफरमानी होती है। अल्लाह सुब्हाना ताला को ऐसी महफिल में जाना ना किसी मुसलमान का पसंद है, ना वैसी महफिलें होना मुसलमानों के लिए पसंद है। तो वो कौन लोग हैं जो उन महफिलों पे जाने का इनविटेशन देते हैं?
اب دیکھیے کہ وہ کون لوگ ہیں جب ہم منع کر دیتے ہیں کہ دیکھیے اب ہم نے قرآن میں پڑھ لیا، اب ہم ہمیں اچھا نہیں لگتا کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ناراض کریں، ہم نہیں آئیں گے، اور وہ آپ کا مذاق اڑائے کہ دیکھو یہ تو اب نہیں اس نے اسلام سیکھنا شروع کر دیا، تو ہمیں نہیں کیا پتا کہ اسلام کون ہے، ہم بھی تو مسلمان ہیں۔ اللہ اکبر۔ اور پھر دیکھیے کہ کون ہے جو آپ سب کو یہ کہتے ہیں کہ اس نے تو اب سب کچھ ہی چھوڑ دیا ہے۔ اب دیکھیے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آج کل یہ بڑی بدل گئی ہے، یہ پہلے ایسے بالکل نہیں تھی، اس کی زندگی میں تو فن ہی نہیں رہا، یہ تو بیکورڈ ہو گئی ہے۔ یہ ایسے جملے سننے کو ملتے ہیں نا۔ آپ نے اپنے شیطان اپنے ارد گرد ڈھونڈنے ہیں، کون آپ کو کھینچ رہا ہے، کون آپ کو اس طرف لے کے جا رہا ہے جو خطوات شیطان میں آ جاتا ہے۔ دیکھیں جب تک ہمیں پہچان نہیں ہوگی ہم بچیں گے نہیں۔ ہمیں یہ لگتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے ہم نے پڑھ لیا، شیطان سے بچنا چاہیے، ہمیں بچنا چاہیے، لیکن ہے کون سی؟ جب پریکٹیکل ہمارے سامنے آئے گا، دیکھیے آج ہی آپ پریکٹیکل کر لیں، آج جمعہ ہے نا، اس ویک میں آپ نے کہاں جانا ہے، کیسے لوگوں سے ملنا ہے، کس طرح کی پارٹیز میں آپ جا رہے ہیں۔ دیکھیے ایسے ایسے انویٹیشن آتے ہیں، کئی دفعہ تو وہ بھی ہنسی آتی ہے کہ ابھی ایون دو کہ 60th برتھ ڈے 70th برتھ ڈے ہوتی ہے اور انویٹیشن آتا ہے کہ صرف اونلی فار لیڈیز، لیکن وائلڈ ہو کیا اندر آپ نے کپڑے ایسے پہنے آپ نے کہ ساری رات ڈانس ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ حالانکہ لیڈیز کی پارٹیز میں جانا کوئی منع نہیں ہے، وہاں پہ فن کرنا، لیکن اس کی کوئی حد ہوتی ہے نا۔ دیکھیں خطوات الشیاطین کو پہچاننا بہت ضروری ہے، تبھی آپ کو سمجھ آئے گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے بچانے کی کوشش کریں، ہم بار بار کیوں ان چیزوں میں آ جاتے ہیں جن سے ہم بچنا چاہتے ہیں۔ سب اپنے اپنے شیطان سوچیں اور اس کو لکھنا شروع کریں اور پھر ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ لیکن دیکھیں ہم نے کسی کو چھوڑنا نہیں ہے۔ آپ نے یہ سنا، یہ بڑے کامن ایک بات سننے میں آتی ہے کہ میرے ہسبینڈ نے یہ کہا کہ اگر تم نے حجاب ایسے لے کے تم میرے ساتھ گئی، میں نے تمہارے ساتھ باہر ہی نہیں جانا۔ یہ سنتے ہیں نا، یہ کامن لفظ ہیں، یہ ایسے کوئی نئی چیزیں نہیں ہیں۔ میرے ہسبینڈ کو بالکل پسند نہیں ہے کہ میں ایسی حالت میں جاؤں۔ میرے بچے یہ کہتے کہ ماں یہ اس طرح سے تم میرے اسکول اگر آتی ہو مجھے بڑی شرم آتی ہے، ایسے نہ میرے اسکول آنا۔ اب دیکھیے کہاں کہاں پہ ایسی چیزیں ہیں، کہاں کہاں شیطان ہم پہ حملے کرواتے ہیں، کہاں کہاں ہم ویک ہو جاتے، کہاں کہاں ہم ٹوٹ جاتے ہیں کہ ہم کسی کو خوش کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آرام سے چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ تو رحیم کریم ہے، وہ معاف کر دے گا، اب یہ بندوں کو تو پہلے سنبھال لیں جو ہمارے سامنے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں اتنا مضبوط کر دے۔ دیکھیں چھوڑنا کسی کو نہیں ہے، ان کو بھی اپنے گروہ میں لے کے آنا ہے، ان کو بھی بھلائی کی طرف لے کے آنا ہے۔ یہ ایک صبر کا، دیکھیں پورا قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر صبر کی بات کرتے ہیں۔ جب ایسی سچویشن ہوتی ہے تو پھر اس پہ صبر ہی تو کرتا ہے نا بندہ، اور پھر جب صبر کرتا ہے تو پھر اللہ مع الصابرین، اللہ صلوات بھیجتا ہے انسان کے اوپر۔ تو آپ مسلسل